अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, ये दो ट्वीट आप देख रहे हैं, एक है खालिद अनम एक्टर है उसका है और एक फवाद चौधरी का है। खालिद अनम एक्टर जो है ये क्या कह रहे हैं, कहता है मेरी मौलवी हजरात से गुजारिश है कि बहैसियत कौम हम जहन्नम की गहराई, जन्नत की लंबाई, हूरों की तादाद और इसी तरह से वज़ाइफ ये हम बहुत सीख चुके हैं। अब गुजारिश है कि हमें जो है वो अखलाकियात सिखाएं ताकि हम इंसान बन सकें। ये इस किस्म का आप देख रहे हैं ट्वीट। और दूसरा फवाद चौधरी का है, और फवाद चौधरी साहब क्या कहते हैं जी, क्रिकेट को जितना तबलीगियों ने नुकसान या मौलवियों ने नुकसान पहुंचाया, इतना मोहसिन नकवी एंड को ने नहीं पहुंचाया। अब ये दो ट्वीट हैं और दोनों की मुख्तलिफ राय। सबसे पहले तो ये खालिद अनम साहब कौन है। जब इनका नाम सुना और ट्वीट सोशल मीडिया पे आया तो मैंने कहा थोड़ा सा इनको देखें कौन है। इंस्टाग्राम पे चेक किया तो डिटेल से मालूम हुआ कि ये साहब एक्टर हैं और ये साथ में खटमल भी हैं। तो जाहिर सी बात है, खटमल है उनसे ऐसी बातें, एक वैसे ही वो कहते हैं ना, एक करेला फिर नीम चढ़ा, या वो एक सराकी की मिसाल है कि पहले चिकड़ ही फिर भेडा चमुतरिया, पहले खटमल ऊपर से जो है वो फिर आगे एक्टर भी है। तो खैर, तो ये खालिद अनम साहब एक्टर हैं और खटमल भी हैं, और ये आप जब इनके इंस्टाग्राम पे चेक करेंगे तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी और ये मरफूल कलम ही लगेंगे। बार क्या हम इनकी बात चेक करते हैं। कहता है जी हमने जहन्नम की गहराई, जन्नत की लंबाई और हूरों की फलां चेक कर लिए, हमें अखलाकियात सिखाएं। तो सबसे पहले मेरी खालिद अनम साहब आपसे गुजारिश है, आप कितना रोल प्ले कर रहे हैं लोगों को अखलाकियात सिखाने में। आप एक ड्रामा एक्टर हैं और सारी दुनिया जानती है, जो ड्रामा लवर हैं, ड्रामा देखते हैं, उसमें आप लोगों को दिखा क्या रहे हैं। अखलाकियात की धज्जियाँ तो आप उड़ा रहे हैं, नाच गाने आप दिखा रहे हैं, तवाइफ गिरी आप दिखा रहे हैं, डिजिटल तवाइफ गिरी तो आप कर रहे हैं, और आपके जो ड्रामे होते हैं उसमें जो रिलेशन का आप सत्यानाश कर रहे हैं वो आप दिखा रहे हैं, उसमें अखलाकियात की तबाही आप कर रहे हैं, उसमें ससुर का जो है वो बहू से ताल्लुक़, बहू का ससुर से ताल्लुक़, और इसी तरह से देवर से ताल्लुक़ और मंगेतर से ताल्लुक़, और पता नहीं क्या क्या रिलेशन, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, वो सारी बेहूदगियाँ आप दिखा रहे हैं और ब्लेम कर रहे हैं मौलवी को। मौलवी आपकी अखलाकियात संवारे, आपको इंसान बनाए। पहले आप इंसान नहीं, बाकी खैर आप इंसान तो नहीं, आप तो खटमल हैं। तो इंसान आपको मौलवी बनाए, मौलवी से आप नफरत भी करें, मौलवी से आप दूर भी भागें, मौलवी की आप बात भी ना सुने, मौलवी को आप अपना जो है वो एक मुलाजिम और गुलाम समझें, और मौलवी आपको इंसान भी बनाए। इंसान के बच्चे आप खुद भी बने। मौलवी तो अपना रोल प्ले कर रहा है, वो तो बेचारा सदाएं दे रहा है, अजानें दे रहा है, नमाजें पढ़ा रहा है, जुमे पढ़ा रहा है, और हज की तरबियत दे रहा है, रोज़ों के मसाइल बता रहा है, नमाजों के मसाइल बता रहा है, ईदैन के मसाइल, कारोबार के मसाइल, वो तो चीख कर बेचारा हर जुमे बता रहा है। कोई पूछने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, कोई सवाल करने वाला नहीं, क्या वो करेगा। आप तो मौलवी को कुछ समझे ही नहीं है। मौलवी तो अपनी पूरी ड्यूटी कर रहा है। बाकी मौलवी के हाथ में डंडा तो है नहीं, इवन के डंडा तो नबी के हाथ में भी नहीं होता। अल्लाह कुरान में कहता है लस्त अलीम बिमुसैतिर, आप उन पर निगहबान नहीं है। इन्ना इले इना इयाबुम सुम्मा इन्ना अलीना हिसाब, आप बस उनको पहुंचा दें। तो मौलवी के पास डंडा नहीं है। अगर अल्लाह जानता है मौलवी के पास डंडा होता तो आपको एक मिनट में सीधा कर देता, इंसान का बंदा बच्चे, इंसान का बच्चा आपको बना देता। तो इसलिए मौलवी अपना रोल प्ले कर रहा है, लेकिन आप भी कसर नहीं छोड़ रहे बेहूदगी, फहाशी, उरियानी फैलाने में। आपने भी घर घर, कुचे कुचे, हर बेडरूम में फहाशी का अड्डा बना दिया है अपनी गंदी एक्टिंग से और गंदे अपने जो है वो कामों से, और फिर ब्लेम करते हैं मौलवी हमें इंसान बना दे। मौलवी कैसे इंसान बना दे। आप घर बनाते हो, उसमें टीवी लॉन्च तो बना देते हो, उसमें जो है वो टीवी तो रख देते हो, LCD लगा देते हो, मीडिया वाल बना देते हो, उसमें आप मुसल्ला नहीं बनाते, उसमें जाय नमाज नहीं बनाते, आप प्रे रूम नहीं बनाते, उससे आपको मौत पड़ती है, और कहते हैं जी मौलवी हमें इंसान बना दे। तो मौलवी तो इंसान बना रहा है, लेकिन जो मौलवी के पास इंसान बनने के लिए आएगा, जो मौलवी की बात सुनेगा, तो बार क्या जन्नत। बाकी रही बात जन्नत की, जहन्नम की गहराई, वो आपने पैमाइश कर ली होगी, हमें तो नहीं पता, लेकिन हमारा ईमान है जहन्नम है, गहरी है, जैसी भी है, हमारा ईमान है। आपने पता नहीं जाकर देख लिया है। और ये जहन्नम की गहराइयाँ, जन्नत की लंबाइयाँ, या मजाक करें, ये कुरानी आयात के अंदर ये चीज़ें साबित हैं। हूरों का जिक्र हो, जन्नत का जिक्र हो, जहन्नम का जिक्र हो, आप जहन्नम से पनाह मांगा करें, जन्नत से मांगा करें, और अपनी हिदायत के लिए कोशिश किया करें, आपसे गुजारिश है। बाकी ये ऐसे जो है वो एक्स पे ट्वीट कर देना ये काफ़ी नहीं होता। अगर आप वाकई इंसान बनना चाहते हैं, अगर गाड़ी ठीक होना चाहती है तो वर्कशॉप में आती है, तो आप भी किसी मौलवी से रब्ता करें। ड्रामेबाज जो ड्रामों में आपके मौलवी आते हैं, उनसे आप
نہ رابطہ کریں، بلکہ جو حقیقی عالم ہے اس کے پاس بیٹھیں، اس کی سنیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ باقی رہی بات جو آپ کا، اب کیا ہی بات کریں، سب کو پتہ ہے، اسکول دیکھ لیں، کالج دیکھ لیں، یونیورسٹی دیکھ لیں، ہر جگہ اتنی بے حیائی آپ نے زور لگا کے پھیلائی ہوئی ہے اور پھیلتی چلی۔ مولوی نے تو بیچارہ بہت بند باندھا ہوا ہے، وگرنہ اگر مولوی نہ ہوتا تو یہاں تو اب ننگے پھر رہے ہوتے عورتیں، یہاں تو لبرل انڈیا کا حال دیکھ لیں یا باقی جو ہے وہ یورپین دیکھ لیں، یہاں ننگے پھر رہے ہوتے۔ یہ تو مولوی نے بھی کچھ بند باندھا ہوا ہے، مولوی نے روکھی سوکھی کھا کے اپنی پوری امانت داری دیانت داری سے وہ ذمہ داری پوری کر رہا ہے، وہ حیا کے خلاف بند باندھ رہا ہے، وہ ابھی بھی پروٹیسٹ کرتا ہے، احتجاج کرتا ہے، اپنی آواز بلند کرتا ہے، اپنا قرآن و سنت سناتا ہے، اس کا آپ جو ہے وہ ابھی بھی شکریہ ادا کریں، وگرنہ آپ کو جوتے پڑ رہے ہوتے ہیں۔ باقی رہی بات فواد ڈبو صاحب، تو ان سے یہ ایسی چیزیں بلیم کرتے رہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اپنا گناہ دوسروں پر ڈالنا۔ فواد ڈبو صاحب اینٹی مولوی ہیں، اینٹی دین ہیں، اینٹی اسلام ہیں، اور یہ ہر چیز جو ہے وہ دوسروں پہ ڈالتے ہیں، کہتے ہیں جی تبلیغی جماعت تباہ کر رہی ہے اور یا مولوی تباہ کر رہے ہیں۔ میرا آپ سے سوال ہے فواد ڈبو صاحب، اللہ آپ کی زبان کو صحیح کرے، اس کی زبان کے کیڑے ختم کرے، آپ تو مولوی سے دور ہیں، مولویوں سے دور ہیں، اینٹی مولوی ہیں، مولوی کے قریب نہیں جاتے، مجھے بتائیں آپ نے کیا اکھاڑ لیا ہے؟ آپ کون سا چاند کو ہاتھ لگا کے آگے ہیں؟ کون سا آپ نے سورج کو مسخر کر لیا ہے؟ کون سی آپ نے جو ہے وہ ریفارمز لے آئے ہیں؟ آپ کا حال کیا ہے؟ آپ لوٹے ہیں۔ آپ کا حال کیا ہے؟ آپ پارٹیاں بدلتے ہیں۔ آپ کا حال کیا ہے؟ آپ صرف زبان درازی کر لیتے ہیں۔ تو مولویوں سے دور ہو کے آپ نے کون سا پہاڑ اکھاڑ دیا ہے؟ آپ نے کیا کر لیا؟ آپ کا کام پارٹیاں بدلنا، اور پھر جب مشکلات آئیں پارٹی میں، پھر آپ کا کام ہے گدھے کی طرح ہینکتے ہوئے وہاں سے دوڑنا۔ آپ نے کون سا پہاڑ اکھاڑ لیا؟ باتیں مولویوں کو کرتے ہو، مولوی تو اللہ کا شکر اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے، مولوی اپنا کام کر رہا ہے اور الحمدللہ بطریقے احسن کر رہا ہے۔ تبلیغی جماعت انسان بنا رہی ہے۔ یہاں پہ متضاد چیزیں دیکھیں، ادھر خالد انم کیا کہہ رہے ہیں؟ لبرل کے بھی اپنے دماغ ہوتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں انسان بنائیں، اور ادھر جب انسان بناتے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں تبلیغی جماعت نے کرکٹ کو تباہ کر دیا۔ یعنی کہ مولوی سے ہر جگہ تکلیف ان کو رہنی ہے۔ مولوی کے پاس موبائل آ جائے گا ان کو پھر بھی تکلیف ہوگی، مولوی اور موبائل، مولوی کے پاس موبائل نہیں ہوگا، سادہ موبائل ہوگا، کہے گا مولوی پرانے خیال کے لوگ ہیں۔ مولوی اگر گاڑی میں بیٹھے گا ان کو پھر تکلیف ہوگی، اگر سائیکل پہ جائے گا، پیدل جائے گا، ان کو پھر تکلیف ہوگی کہ قدامت پرست ہیں، فلاں ہیں۔ مولوی اچھا کپڑا پہنے گا پھر بھی تکلیف ہے، نہیں پہنے گا پھر بھی تکلیف ہے۔ مولوی بازار جائے گا ان کو پھر بھی تکلیف ہے، بازاروں میں پھر رہا ہے، نہیں جائے گا پھر بھی تکلیف ہے کہ مولویوں کو بازاروں کا کیا پتا۔ مولوی اگر کوئی اسکل سیکھے گا ان کو پھر بھی تکلیف ہے کہ مولوی بڑا آگے جا رہا ہے، نہیں سیکھے گا کہتا مولوی کدھر رہ گیا، مولویوں کی دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے، مولوی ابھی یہ باتیں کر رہے ہیں۔ ان کو مولوی سے قدم قدم پہ تکلیفیں خارش ہے اور ہوتی رہے گی، اور مولوی اپنا کام کرتا چلا جائے گا۔ تو بار کیف ہوتا رہے، اعتراض ہوتا رہے، ڈبو صاحب کو بھی اعتراض ہوتا رہتا ہے مولویوں سے، تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ان کی تضاد بیانیاں دیکھیں، ایک کہہ رہے ہم انسان بناؤ، دوسرا کہہ رہا تباہ نہیں کیا، اللہ کا شکر ان کو راہ راست پر لائے ہیں۔ اگر سنت پر لانا، داڑھی رکھنا، دین کا کام کرنا، یا آپ سمجھتے ہیں کرکٹ کی تباہی ہے تو ہمیں تباہی منظور ہے، آپ جیسے کامیاب بھاڑ میں جائیں، ہمیں ان کی کوئی پرواہ نہیں، تو جیسے سکسیسفل جو ہے وہ اپنی کامیابی کو لے کر دفع ہو جائیں، ہمیں ایسی کامیابی کی ضرورت نہیں ہے۔ تو بار کبھی چند چیزیں تھیں جو ان کے متعلق تھی، لیکن ہمیں ان کی کوئی پرواہ نہیں، انشاءاللہ قافلے چلتے رہیں گے اور بھونکنے والے بھونکتے رہیں گے۔ والسلام۔